बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खामोश है दिल भरी महफिल में चिल्लाना नहीं अच्छा, अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीनों में। नाज़रीन किराम, मैं हूँ सैयद तौक़ीर बुखारी और गुज़श्ता कई दिनों से इंटरव्यू की रहनुमाई के हवाले से वीडियोज़ की सूरत में आपकी खिदमत में हाज़िर हो रहा हूँ। आज का मेरा मौजू बड़ा दिलचस्प है और वो ये है कि एक उम्मीदवार जब इंटरव्यू देने के लिए जाता है तो उसका एक नफ्सियाती जायज़ा लिया जाता है, जहाँ इंसान की इल्मी, अदबी और शख्सी ज़िंदगी का जायज़ा लिया जाता है। वहाँ ये भी देखा जाता है कि वो अपने जज्बात और एहसासात पर किस कदर काबू रखता है। और एक अच्छे इंसान की सूरत में, एक अच्छे उम्मीदवार की सूरत में आप पर लाजिम है कि आप इंटरव्यू के कमरे में अपने जज्बात पर काबू रखें। अब आप सोच रहे होंगे कि जज्बात का, एहसासात का, गुस्से का क्या ताल्लुक़ बनता है इंटरव्यू के साथ। तो बाज़ जगहों पे ऐसा भी होता है कि आपसे ऐसा सवाल कर दिया जाता है जिसे सुनकर आप सीख पा हो जाते हैं और आप गुस्से के आलम में वो मकसद भूल जाते हैं जिस मकसद के लिए आपने पीछे कोई 1 साल या 1.5 साल या कई साल गुजारे होते हैं। जब खुदा करके वो घड़ी आती है, आप अच्छे नंबरों के साथ इम्तिहान में कामयाबी के बाद जब इंटरव्यू के लिए जाते हैं तो वो बहुत कीमती वक्त होता है। वहाँ आपने जहाँ किताबें पढ़नी हैं, जहाँ अपनी ज़ात को संवारना है और जहाँ अपनी कुव्वत एतमादी को ज़ाहिर करना है, वहाँ अपने आप पर काबू भी रखना है। बाज़ औक़ात सिर्फ़ और सिर्फ ये जायज़ा लेने के लिए कि इस उम्मीदवार में कितना ज़ब्त है, इसका अपनी ज़ात पर कितना कंट्रोल है, गुस्से पर ये कितना काबू रखता है, ऐसे सवाल कर दिए जाते हैं जो बज़ाहिर हमें लायानी और बेमानी नज़र आते हैं, लेकिन उनका हमारे इंतखाब के साथ और हमारी उस ज़िंदगी के साथ बड़ा गहरा रब्त होता है जिसमें हम कदम रखने वाले होते हैं कामयाबी की सूरत में। तो बिला ताख़ीर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब आप इंटरव्यू देने जाएं तो आप कोशिश करें कि आपने हर सवाल का जवाब इंतहाई तहम्मुल के साथ देना है। अगर आपको कोई बात अच्छी नहीं भी लगती, यानी आपको लगता है कि ये मेरा मजाक उड़ा रहे हैं या मेरे जज्बात के साथ एक खेल खेला जा रहा है, तो वो सिर्फ़ और सिर्फ आपका इम्तिहान होता है। तो उस इम्तिहान में भी आपने कामयाब होना है तो आपको तहम्मुल और बर्दाश्त का दामन हरगिज़ नहीं छोड़ना चाहिए। तो कई किस्म के सवाल होते हैं जो एक उम्मीदवार के लिए उसके जज्बात को मुश्तइल करने का बायस बनते हैं। मसलन आपसे कहा जा सकता है कि अगर हम आपका इंतखाब ना करें तो आप क्या करेंगे। अब ऐसे में होता क्या है कि बाज़ औक़ात जो उम्मीदवार होता है वो आगे से पहले उसका कोई गुस्सा होता है और उस गुस्से का जो बदला है वो उनसे लेता है और कोई ऐसी बात कर बैठता है जिसकी वजह से उसे इम्तिहान में नंबर नहीं दिए जाते। जब आपसे ये कहा जाए कि अगर हम आपका इंतखाब नहीं करते तो आप क्या करेंगे, तो बिल्कुल ये कहने की ज़रूरत नहीं कि मुझे पता है कि यहाँ पे करप्शन चलती है, मुझे पता है कि पहले भी इस इदारे में कोई शख्स मेरिट पर भर्ती नहीं हुआ, यहाँ सिफारिश चलती है, यहाँ पैसा चलता है। बिल्कुल हरगिज़ ऐसी बात ना करें। बड़ा मुस्बत और दिल को मोह लेने वाला जवाब ये है कि सर मुझे यकीन है कि आप जो शख्सियात यहाँ मेरे सामने तशरीफ़ फरमा हैं, आपका तजर्बा है, आपका इल्म है, आपने एक उम्र गुजारी है। अगर आप किसी ऐसे शख्स का इंतखाब करेंगे जो मुझसे बेहतर होगा तो मुझे खुशी होगी और मैं ये समझूंगा कि मुझ में कुछ कमी थी, लिहाजा मैं हरगिज़ मायूस नहीं होऊंगा। मैं आपके इस इंतखाब का एहतराम करते हुए इंशाअल्लाह अज़ीज़ अगली दफ़ा एक नए जज्बे के साथ और पूरी तैयारी के साथ मैं दोबारा आपके सामने पेश होऊंगा। एक सवाल ये। दूसरा सवाल मिसाल के तौर पर ये हो सकता है कि अगर आप एक सरकारी मुलाजिम हैं और सरकारी मुलाजिम होने के नाते आपके पास पहले से एक रोज़गार है और उस रोज़गार की वजह से आपसे ये सवाल किया जा सकता है कि आपके पास तो पहले से भी एक मुलाजमत है और इस मुलाजमत के होते हुए आपने एक दूसरे शख्स का हक मारने की कोशिश क्यों की है। यानी आप एक ऐसे शख्स के लिए एक मुसीबत का बायस बन गए हैं जो बेचारा बेरोज़गार है। तो ऐसे में आपका जवाब क्या होगा। आप क्या जज्बात के साथ जवाब देंगे, वो कीमती मौका अपने हाथ से आप गंवा देंगे। बिल्कुल जज्बाती होने की ज़रूरत नहीं है। आपने ये कहना है कि सर मैं अगर किसी इदारे में काम कर रहा हूँ तो उस इदारे में
میں نے جتنا بھی کام کیا ہے، جب یہاں میرا انتخاب ہوتا ہے تو میں نے وہ ملازمت چھوڑنی ہے، میں نے اپنے محکمے سے اجازت لی ہے، جب میں وہاں سے آ جاؤں گا تو میری جگہ پر ایک سیٹ خالی ہو جائے گی، وہ بے روزگار وہاں بھی تو جا سکتا ہے۔ لہٰذا میں یہ سمجھتا ہوں میں نے محنت کی ہے، میں نے کوشش کی ہے، اور بہتر سے بہتر کی تلاش، وہ حالی نے کہا تھا کہ ہے جستجو کے خوب سے ہے خوب تر کہاں، اب دیکھتی ہے اب ٹھہرتی ہے دیکھیے جا کر نظر کہاں۔ تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ سر میں نے محنت کی ہے، میں نے کوشش کی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ بہتر سے بہتر کی تلاش میرا حق ہے۔ اسی طرح کا ایک سوال یہ بھی ہو سکتا ہے، مثلا آپ کسی ایسے ادارے میں کام کر رہے ہیں، وہ براہ راست یہ کہتے ہیں کہ آپ فلاں ادارے سے ہیں، وہاں تو یار لوگ بڑے کرپٹ ہیں، اور وہاں پہ رشوت چلتی ہے، پیسہ چلتا ہے، میرٹ نہیں ہے، وہ بھی آپ کو جذباتی کرنے کے لیے۔ تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ سر ہر ادارے میں تمام لوگ ایک جیسے نہیں ہوتے، اور جس طرح پانچوں انگلیاں برابر نہیں ہوتی، اسی طرح ہر ادارے میں سارے لوگ ایک جیسے نہیں ہوتے۔ اور الحمدللہ میں نے جتنا عرصہ یہاں کام کیا ہے، جس ادارے سے آپ جا رہے ہوں، میں نے ایمانداری اور دیانتداری سے کام کیا ہے، اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اگر میرا انتخاب کیا جاتا ہے تو میں اس آنے والی ملازمت میں بھی پوری دیانتداری کے ساتھ کام کروں گا۔ اسی طرح آپ کسی ایسے علاقے سے آئے ہیں جو بیکورڈ ہے، پسماندہ ہے، آپ کو کہہ سکتے ہیں اچھا آپ وہاں سے آئے ہیں، یار وہ تو بڑے بدتمیز لوگ ہیں، پسماندہ لوگ ہیں، تو آپ کیا کہیں گے کہ نہیں سر ایسی بات نہیں ہے، الحمدللہ یہ ہے، ہم پڑھے لکھے ہیں، آپ غلط بات کر رہے ہیں، آپ نے آپ کو ایسی بات نہیں کرنی چاہیے، بالکل ایسی بات نہیں کرنی، آپ نے جذباتی نہیں ہونا۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ سر یہی تو کمال ہے کہ اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ پسماندہ علاقہ ہے تو اس وقت میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں، اگر پسماندہ علاقہ ہوتا تو شاید میں آج یہاں نہ ہوتا۔ مجھ جیسے کئی لوگ ایسے ہیں جو تعلیم، قابلیت اور فن کی بنیاد پر اچھے اچھے اداروں میں کام کر رہے ہیں، تو یہ سر محض ایک الزام ہے، بے جا اعتراض ہے، اس بات میں کوئی صداقت نہیں۔ اور سر بات یہ ہے کہ ہر ادارے میں اور ہر جگہ پر اچھے لوگ بستے ہیں، اگر کہیں پر فرشتہ صفات میں لوگ ہوتے ہیں تو وہاں کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو اس معاشرے کی بدنامی کا باعث بنے ہوتے ہیں۔ اسی طرح ناظرین کرام، آپ جس ادارے سے تعلیم حاصل کرنے کے بعد آپ گئے، اس ادارے پر اعتراض کیا جاتا ہے کہ آپ جس ادارے سے آئے ہیں وہاں تو تعلیم نہیں ہے، وہاں تو ویسی ڈگریاں بانٹی جاتی ہیں، وہاں تو مفت کے نمبر مل جاتے ہیں، تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ سر میں اس کاغذ کے ٹکڑے پر یقین نہیں رکھتا جو سند کی صورت میں آپ کے سامنے موجود ہے، آپ میرا امتحان لے سکتے ہیں، میں اسی سلسلے میں آپ کی خدمت میں آج حاضر ہوا ہوں۔ اس لیے اگر آپ چاہیں تو ان کتابوں کو، ان میری ڈگریوں کو ایک طرف رکھتے ہوئے میری قابلیت کا جائزہ لے سکتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، میں آخری بات یہ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ جس حلیے میں گئے، آپ جس شخصیت کے ساتھ گئے، مثال کے طور پر آپ کو مستعل کرنے کے لیے وہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ جس اسامی کے لیے اپنی شکل دیکھی آپ نے۔ اب یہ سوال ایسا ہے، یہ ایسی بات ہے جو ہر بندے کو جذباتی کر دیتی ہے، تو انتہائی عاجزانہ انداز میں مسکراتے ہوئے کہہ سکتے ہیں کہ سر جہاں تک میری شکل و صورت کا تعلق ہے اس میں میرا کوئی قصور نہیں ہے۔ هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء، کہ وہ ذات ہے جو ماؤں کے پیٹوں میں انسان کی صورت بنانے والی ہے، مجھے جیسے میرے رب نے بنایا ہے میں اس کی بناوٹ پر راضی ہوں۔ ناظرین کرام، یہ سلسلہ جاری رہے گا انشاءاللہ العزیز۔ اگلے جو ویڈیو کلپ ہے اس میں کسی نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تو میں آپ سے گزارش یہ کرتا ہوں کہ میرے اس پیغام کو دوسرے لوگوں تک پہنچائیں جو لیکچرر اردو کی تیاری کر رہے ہیں، تاکہ سب کا بھلا ہو جائے۔ آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔